फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सियासी मंजरनामे से मुतल्लिक है। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा तो वैसे आए रोज़ बदलता रहता है, समझ नहीं आ रही कि हो क्या रहा है, लेकिन फिर भी हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन एक चीज़ हमें वाज़ेह तौर के ऊपर नज़र आ रही है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खुडे लाइन लगाने की जो है वो अटैम्प्ट्स शुरू हो चुकी हैं। उस हवाले से एक परसेप्शन बनाई जा रही है, एक बयानिया जो है वो बनाया जा रहा है। मैं इसमें किसी को दोष नहीं दूंगा, लेकिन कुछ ऐसे लोग जो बुग़्ज़ पीपल्स पार्टी का हमेशा से शिकार रहे हैं, या बुग़्ज़ भुट्टो का शिकार हैं, या आप कह सकते हैं बुग़्ज़ ज़रदारी का शिकार हैं, वो मुसलसल एफर्ट्स कर रही हैं, वो इदारों को जो है वो जोश और तैश दिला रहे हैं, और ये कि किसी तरीके से एस्टैब्लिशमेंट जो है वो इनको खुडे लाइन लगाए। और यहाँ तक कहा जा रहा है कि जो अपने आर्मी चीफ है कि उन्होंने भी जहन बना लिया है, उन्होंने माइंड बना लिया है जी कि हम सिंध में किसी को जो है वो नहीं छोड़ेंगे। एक करप्शन का नेटवर्क जो है वो हम उसको जो है वो पकड़ेंगे, हम किसी से रू रियायत नहीं करेंगे। बात ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ अगर हम देखें तो ये कोई पहली दफ़ा नहीं हो रहा। तारीख़ में हमें यही मिलता है कि उनके ख़िलाफ़ हमेशा से जो है वो प्रोपेगेंडा किया जाता रहा, हमेशा से उनके ख़िलाफ़ जो है वो ऐसे हरबे इस्तेमाल किए जाते रहे। अगर हम उनकी लीडरशिप देखें तो उनकी लीडरशिप के क्या कुछ नहीं हुआ। इवन कि उनकी लीडरशिप कुर्बान हो गई वतन के ऊपर, उनको जो है वो जेलो बंद की सहूलतें जो है वो दी गई और शहीद तक किया गया। तो ये कोई नई बात नहीं है, ये भी अपना अगर शौक़ पूरा करते हैं तो कर लें। लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो हमें ख़मीर नज़र आता है वो ख़मीर एंटी एस्टेब्लिशमेंट रहा है। लेकिन अगर सदर आसिफ अली ज़रदारी की मुफाहमत की सियासत जो है वो अगर कामयाब नहीं हो पा रही या होती तो फिर साफ ज़रा पीपल्स पार्टी अपने उस ख़मीर किस पे चली जाएगी, और वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट ही इसका ख़मीर है। तो बहरहाल बात जो है वो ये है कि सिर्फ यहाँ कि यानी कि पीपल्स पार्टी को कॉर्नर लगाने के लिए परसेप्शन मैनेजमेंट तो है, लेकिन उसके साथ साथ प्रोपेगेंडा इंतहा का किया जा रहा है। यानी कि आए रोज़ हम देखते हैं फेक न्यूज़ जो है या मैनिपुलेटेड चीज़ें जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर की जा रही हैं। और यहाँ तक कहा जा रहा है कि जी पीपल्स पार्टी के वज़ीरों मुशीरों के घरों पे जी छापे पड़ रहे हैं, जी इतने अरब जो हैं वो रिकवर हो रहे हैं। अगर ये जो खबरों के ज़रिए जो अगर हम टोटल रिकवरी देखें तो इतनी तो मालियत वर्ल्ड बैंक की नहीं है और इतनी तो IMF की नहीं है जितनी ये रिकवर करा चुके हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ीरों मशहूरों से। इवन के अदी शाजिया अता अमरी के बारे में भी आपने सुना होगा कि किस तरीके से उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया कि सांगड़ में उनके घर के ऊपर जो है रेड हुआ, इतने अरब निकाले गए। अब मैं आपको मज़े की बात बताऊं, हमारे एक दोस्त हैं शहजाद शफी, मुल्तान से उनका ताल्लुक़ है, जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े एक्टिव मुतहर्रिक जियाले हैं। तो उनके बारे में भी ये चीज़ें किसी ने इज़राए मजाकन कह दिया कि शहजाद शफी के लाहौर के फ्लैट से 101 अरब बरामद हुए हैं। तो मैंने देखा कि उस खबरों को जो है वो बड़ा उसको सोशल मीडिया के ऊपर और हर जगह पे जो है उसको इतना वायरल कर दिया गया। और ख़ासकर ये जो तहरीक इंसाफ के बचूंगड़े हैं या वो जिनका जो खफी दिमाग के हैं, जिनके दिमाग ही काम नहीं करते, वो सुनी सुनाई बातों को जो आगे फैलाने के आदी हैं बस बुग़्ज़ पीपल्स पार्टी में। तो उन्होंने जो है वो यहाँ तक कि शहजाद शफी सोशल मीडिया, फेसबुक पे जाओ, ट्विटर पे जाओ और यूट्यूब पे भी वीडियोस उनके खिलाफ बन गई जी शहजाद शफी जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं उनसे 101 अरब डॉलर जो है 101 अरब लाहौर के उनके फ्लैट से बरामद हो गए। यहाँ तक अब मैं जानता हूँ या जो शहजाद शफी को जानते हैं वो हम तो हंस रहे हैं कि भाई इतना प्रोपेगेंडा, इतनी मैनिपुलेशन, यार ये हो क्या रहा है। अच्छा, अब इसमें कुछ चीज़ें हमें हकीकत भी नज़र आ रही हैं। अब हकीकत क्या है, देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज़ेरे ताब क्यों लाया जा रहा है। जो चीज़ नज़र आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चूँकि जमहूरी एक पार्टी है, एक आइनी पार्टी है, और वो आइन से इनहराफ बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो इसी वजह से आइन के अंदर लिखा हुआ है कि इंतखाबात गिवन टाइम में होंगे, 90 रोज़ का उनका एक मौक़िफ़ है और वो उस मौक़िफ़ पे कायम है। तो इसी वजह से इलेक्शन कमीशन की जानिब से या बाकी उनकी जानिब से पीपल्स पार्टी को इसी वजह से भी दबाया जा रहा है कि आप 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात का आपका जो मौक़िफ़ है
اس سے آپ پیچھے ہٹ جائیں کیونکہ ابھی ممکن نہیں ہے انتخابات کرانا۔ اور بقول سلیم صافی کے جو ایک مایہ ناز جرنلسٹ ہے، انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کو الیکشن سے غرض نہیں ہے کہ الیکشن کب ہوں، وہ تو یہ چاہتی ہے کہ الیکشن وقت پہ ہوں، لیکن الیکشن ڈیلے کیوں ہو رہا ہے کہ نواز شریف کے وطن واپسی کی وجہ سے ڈیلے ہو رہا ہے۔ نواز شریف نے کہہ دیا کہ جب تک میں وطن میں نہ آؤں، جب تک میں ملک واپس نہ آؤں، الیکشن نہ کیا جائے۔ اور ویسے آپ کو ایک خبر بھی دے دوں کہ نواز شریف کی جانب سے تاریخ دے دی گئی ہے کہ 15 اکتوبر کو وہ وطن واپس آ رہے ہیں۔ ہماری دعائیں میاں صاحب کے ساتھ ہیں، بڑے عرصے سے وہ جو ہے بیرون ملک تھے، ان کے صحت کے ایشو تھے، باقی مسائل تھے، اور اگر اب یہ 15 اکتوبر کی تاریخ دے دی گئی ہے تو ہماری دعائیں ہیں کہ نواز شریف جو ہے وہ وطن واپس آئیں اور اپنی پارٹی کی اور اپنے جو ان کے سیاسی کارکن ہیں ان کی رہنمائی بھی کریں اور باغ ڈور سنبھالیں، اپنی خاص کر پارٹی کی اور الیکشن کمپین کی جو ہے وہ تیاری کریں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف الیکشن کمیشن ہمیں متحرک بھی نظر آ رہا ہے۔ سینیٹر تاج حیدر جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر سیاستدان ہیں، رہنما ہیں، ان کی جانب سے ایک لیٹر لکھا جاتا ہے اس کو الیکشن کمیشن کو۔ وجہ کیا ہے کہ وہ خود پاکستان پیپلز پارٹی کے الیکشن سیل کے سینٹرل انچارج ہیں، اور وہ لیٹر یہ لکھتے ہیں کہ جو سندھ کے ترقیاتی فنڈز جو ہے الیکشن کمیشن نے منجمد کر دیے ہیں تو وہ الیکشن کمیشن کو اختیار نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ تو نگران سیٹ اپ کو اختیار نہیں ہے کہ وہ فنڈ جو ہے منجمد کر سکے، تو الیکشن کمیشن کیسے کر سکتا ہے؟ فنڈز کا جو انجماد ہے اس کو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے انتقامی کارروائی کا نام بھی دیا جا رہا ہے، غیر قانونی بھی دیا جا رہا ہے۔ اب انتقامی کارروائی کیسے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے اصولی موقف سے شاید باز نہیں آ رہی، تو اس وجہ سے الیکشن کمیشن کا ہمیں امتیازی رویہ جو ہے وہ ضرور نظر آ رہا ہے کہ پنجاب میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو پنجاب میں ان کا قانون، ان کی ضوابط وہ الگ ہمیں نظر آ رہے ہیں، لیکن سندھ میں چیزیں جو ہیں وہ الگ ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ سندھ میں یہ ترقیاتی فنڈ سے اب ہوگا کیا؟ پیپلز پارٹی کی حکومت تو اب نہیں ہے، وہ تو نگران سیٹ اپ ہے، ان کو تو شاید غرض بھی نہ ہو، لیکن اس سے عام بندہ ضرور متاثر ہوگا۔ آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں کتنا بڑا سیلاب آیا تھا، اب پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ ورلڈ بینک اور باقی چیزوں کو انوالو کر کے ان سیلاب متاثرین کو گھر بنا کے دے رہی تھی۔ اب فنڈز منجمد ہو گئے تو جن لوگوں کو چھتیں ملنی تھی، جو ابھی تک ٹینٹوں میں پڑے ہوئے ہیں، جو ابھی تک عارضی رہائش گاہوں میں ہیں، وہ اس امید پہ تھے کہ ہمارے فنڈز جاری ہو چکے ہیں، ہمارے گھر بن رہے ہیں اور یہ گھر بننے سے ہمیں اپنی چھت کے مالک بن جائیں گے۔ اب جب الیکشن کمیشن نے ان کے فنڈز روک دیے ہیں تو ان کے گھر، ان کو چھت نہیں مل سکے گی، اور یہ انتہائی ظالمانہ فیصلہ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، اور اس سے سفر پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہوگی، اس سے سفر سندھ کی عام عوام ہوگی، اور خاص کر سندھ کی غریب عوام، اور وہ جو سیلاب متاثرین جن کا گھر بار جو ہے وہ سیلاب بہا کے لے گیا تھا، اگر سندھ حکومت نے اس وقت کی وہ ان کو گھر بنا کے دے رہی تھی تو اس میں مضحکہ کیا ہے؟ فنڈز آپ کیوں روک رہے ہیں؟ ابھی یہ چیزیں ابھی سے اگر الیکشن کمیشن کا یہی رویہ رہا تو پھر بات وہی ہے کہ جو الیکشن، دیکھیں اس کو تو الیکشن کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنا چاہیے کہ کوئی الیکشن کمیشن پہ جو ہے وہ حرف نہ اٹھا سکے، کوئی الیکشن کمیشن کے طریقہ کار کے اوپر جو ہے وہ زبان درازی نہ کر سکے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ جانبدار ہو چکا ہے۔ لیکن یہ ساری چیزیں ہمیں یہی بتا رہی ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ پھر جانبداری اور تعصب اور پھر انتقام پہ جو ہے وہ اتر آیا ہے۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ان ساری چیزوں کو کیسے فیس کرتی ہے۔ تو بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔